मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह सुबहानहु ताला की शैतान मर्दूद के शर से। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। जब आसमान फट जाएगा وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ اور جب تارے بکھر جائیں گے اور جب سمندر بہ نکلیں گے اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی تو جان لے گا ہر نفس जो आगे भेजा उसने और जो पीछे छोड़ा। हस्ब यानी जब आसमान फटकर परागंदा हो जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे और उनका हुस्न जमाल जायल हो जाएगा, जब समंदर बहकर एक दूसरे से मिल जाएंगे और एक ही समंदर बन जाएंगे, कब्रें शक करके उखाड़ दी जाएंगी और उनमें से मुर्दे बाहर निकाल लिए जाएंगे और उनको आमाल की जजा व सजा की खातिर अल्लाह ताला के हुजूर खड़ा करने के लिए जमा किया जाएगा, बस उस वक्त पर्दा हट जाएगा और वो सब कुछ जायल हो जाएगा जो छुपा हुआ था, और हर नफ्स जान लेगा कि उसके पास क्या नफ़ा और खुसरान है, नुकसान है। उस वक्त जब जालिम देखेगा कि उसके हाथों ने क्या कमाई आगे भेजी है और शकावत अबदी और आदाब सरमदी का यकीन हो जाएगा, तो वो हसरत और पशेमानी से अपने हाथों पर काटेगा। उस वक्त मुतयक्किन जिन्होंने सालेह आमाल आगे भेजे होंगे, अजीम कामयाबी, दायमी नेमतों और जहन्नम के अजाब से सलामती से बहरामंद होंगे। ऐ इंसान, किस चीज ने धोखे में डाला तुझको अपने रब करीम की बाबत? जिसने तुझे पैदा किया, फिर तुझे ठीक ठाक किया, फिर तुझे मोतदिल बनाया, जिस सूरत में उसने चाहा तुझे जोड़ दिया। हरगिज नहीं बल्कि तुम झुटलाते हो जजा को, जबकि बिलाशुबह तुम पर निगराह हैं। मुअज्जज लिखने वाले, वो जानते हैं जो कुछ तुम करते हो। हसबुक अल्लाह तबारक व ताला अपने हक में तकसीर और अपनी नाफरमानियों की जसारत का इर्तिकाब करने वाले इंसान पर इताब करते हुए फरमाया, या अय्युहल इंसान मा गुर्रका बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान, तुझे अपने रब के बारे में किस चीज़ ने धोखा दिया? क्या तुम्हारी तरफ से उसके हुकूक से इस्तेहजा के तौर पर, या उसके अजाब की तहकीर के तौर पर, या उसकी जजा व सजा पर तुम्हारे अदम ईमान की बिना पर? क्या वो हस्ती अल्लज़ी खलक़का फसव्वाक, जिसने तुझे बेहतरीन सूरत में पैदा किया, फ़ादलक और उसने तुझे दुरुस्त और मोतदिल तरकीब पर हसीन तरीन शक्ल और जमील तरीन हैअत में पैदा किया, तब क्या तुम्हारे लिए मुनासिब है कि तुम मुनइम की नेमत की नाशुक्री और मुहसिन के एहसान का इनकार करो? बिलाशुबह ये महज तुम्हारी जहालत, तुम्हारे जुल्म, तुम्हारे इनाद और तुम्हारी तरफ से हक को गस्ब करने के सिवा कुछ नहीं है। बस अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर कि उसने तुझे कुत्ते, गधे या किसी और हैवान की शक्ल व सूरत अता नहीं की। इसलिए फरमाया, फी अय्यि सूरतिम माशा अरक्कबक, जिस सूरत में चाहा तुझे तरकीब दे दिया। फरमाया, कल्ला बल तुकद्दिबूना बिद्दीन, यानी इस वाज व तज़कीर के बावजूद तुम जजा व सजा की तकजीब पर जमे हुए हो, हालांकि तुमने जो आमाल किए हैं उन पर ज़रूर तुम्हारा मुहासबा होगा। अल्लाह ताला ने तुम पर मुकर्रम फरिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं जो तुम्हारे अक्वाल और अफ़आल को लिखते रहते हैं, उन्हें उन अक्वाल और अफ़आल का इल्म है।
اس میں افعال قلوب افعال جوارح سب داخل ہیں، پس تمہارے لیے مناسب ہے کہ تم ان کا اکرام و اجلال و احترام کرو۔ بلا شبہ نیک لوگ البتہ نعمت یعنی جنت میں ہوں گے، اور بلا شبہ بدکار لوگ البتہ جہنم میں ہوں گے۔ وہ داخل ہوں گے اس میں یوم جزا کو، اور نہ وہ اس سے غائب ہوں گے۔ اور کس چیز نے خبر دی آپ کو کہ کیا ہے یوم جزا؟ پھر کس چیز نے خبر دی آپ کو کہ کیا ہے یوم جزا؟ اس دن تمہیں اس دن نہیں اختیار رکھے گا کوئی نفس کسی نفس کے لیے کچھ بھی، اور حکم اس دن صرف اللہ ہی کا ہوگا۔ الابرار سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حقوق اور اس کے بندوں کے حقوق کو قائم کرتے ہیں، اعمال قلوب اور اعمال جوارح میں نیکی کا التزام کرتے ہیں، پس ان لوگوں کی جزا یہ ہے کہ ان کو اس دنیا میں، برزخ میں اور آخرت میں قلب و روح اور بدن کی نعمتیں حاصل ہوں گی۔ وَإِنَّ الْفُجَّارَ، اور بے شک فاجر لوگ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حقوق اور بندوں کے حقوق میں کوتاہی کی، جن کے دل بگڑ گئے تب ان کے اعمال بھی بگڑ گئے، لفی جحیم، وہ اس دنیا میں، برزخ میں اور آخرت میں دردناک عذاب میں رہیں گے۔ یسلوہا، وہ اس میں داخل ہوں گے اور اس کے ذریعے سے انہیں شدید ترین عذاب دیا جائے گا۔ یوم الدین، اعمال کی جزا و سزا کے دن۔ وما ہم عنہا بغائبین، اور وہ اس سے چھپ نہیں سکیں گے بلکہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور اس سے کبھی نہیں نکلیں گے۔ وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین، اور تجھے کس چیز نے خبر دی کہ بدلے کا دن کیا ہے؟ پھر میں کہتا ہوں کہ تجھے کس چیز نے خبر دی کہ بدلے کا دن کیا ہے؟ ان آیات کریمہ میں اس سخت دن کا ہول دلایا گیا ہے جو ذہنوں کو حیرت زدہ کر دے گا۔ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، اس روز کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، قاہ اس کا قریب رشتہ دار یا مخلص دوستی کیوں نہ ہو، ہر ایک کو خود اپنی پڑی ہوگی، وہ کسی اور کی نجات کا طلبگار نہ ہوگا۔ والامر یومئذ للہ، اس روز تمام تر حکم اللہ ہی کا ہوگا، وہی بندوں کے درمیان فیصلہ کرے گا اور مظلوم کا حق ظالموں سے لے کر دے گا۔ واللہ اعلم، جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔